अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन इमिग्रेशन जो ओपन होने जा रही है, इसमें जो आपको रेजिडेंट कार्ड मिलेगा वो कितनी मुद्दत का मिलेगा। इस पे भी कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं, उसका आंसर दूंगा। उसके बाद असाइलम सीकर्स के लिए कौन सा एक अहम ऐलान है जो हुकूमत की तरफ से किया गया है, जिससे अब असाइलम सीकर्स भी एक बड़ा फायदा उठा सकेंगे, इसको कवर करूंगा। उसके बाद काम की इजाजत कब मिलेगी, जब आप स्पेन की इमिग्रेशन के में डॉक्यूमेंट अपने सबमिट करवाते हैं उस वक्त मिलेगी, या जब वो पास होते हैं उस वक्त आपको इसकी इजाजत मिलेगी, इस पे बात करेंगे। उसके बाद जो मेन बहुत अहम क्वेश्चन है जो कि काफी ज्यादा पूछा गया, वो रेजिडेंट कार्ड के बारे में पूछा गया कि क्या ये कार्ड जो है ये तजदीद इसकी होगी, रिन्यूएबल है या नहीं है। तो इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं और काफी मर्तबा आए हैं, तो इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में और इस पे बात करेंगे। ये तमाम टॉपिक्स जो है ये इंफॉर्मेशन पे मबनी है और काफी दोस्तों के इस पे कमेंट आए हैं, तो उसको मैं कवर करने जा रहा हूं। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस पसंद आ रही है तो लाजमी तौर पर इसको लाइक भी किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेशन जो ओपन होने जा रही है, इस पे जो रेजिडेंट कार्ड मिलेगा उसकी मुद्दत कितनी होगी। अब यहाँ पे बहुत ज्यादा कंफ्यूजन इस वजह से पाई जाती है कि कुछ बीच में मिस इन्फॉर्मेशन भी आना शुरू हुई है, जिसकी वजह से काफी दोस्त जो हैं वो कंफ्यूजन का शिकार हैं और उनको सही समझ नहीं आ रही और वो क्वेश्चन कर रहे हैं। अमूमन तौर पे सोशल मीडिया पे इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जो मैं आज कवर कर रहा हूं। स्पेन इमिग्रेशन जो ओपन होगी, इसमें वही आपको कार्ड मिलेगा जो आपको अराइवल्स अप्लाई करने पे मिलता है, यानी कि 1 साल का कार्ड। 1 साल का कार्ड जो आपको मिलेगा उस पे आपने क्या करना है कि उस पे आपने ज्यादा से ज्यादा काम करना है। अब देखें, ये हुकूमत जो इमिग्रेशन ओपन कर रही है ये विदाउट कॉन्ट्रैक्ट ओपन कर रही है। विदाउट कॉन्ट्रैक्ट अगर ओपन कर रही है तो इट्स मीन कि हुकूमत बहुत बड़ा रिस्क ले रही है कि आपके पास कोई जॉब लेटर, जॉब ऑफर भी नहीं है और आपको पेपर दिए जा रहे हैं। असल में हुकूमत ये चाहती है कि आपको पेपर दिए जाएं और आप जो है वो ज्यादा से ज्यादा काम करें और ज्यादा से ज्यादा अपना फायदा करें और जो हुकूमत को टैक्स जा रहा है वो भी ज्यादा से ज्यादा पे हो। तो इस वजह से हुकूमत इस तरह के ऐलानात के बाद ये इमिग्रेशन ओपन करने जा रही है। अब यहाँ पे एक और बहुत अहम चीज आपको बताता चलूं कि ये जो रेजिडेंट कार्ड आपको मिलेगा, इस पे आप सिर्फ और सिर्फ फिलहाल जो ताजा तरीन मालूमात के मुताबिक है वो ये है कि आप काम कर सकेंगे, इसमें आप बिजनेस नहीं कर सकेंगे। जो आपको पहले साल का कार्ड मिलेगा, इसमें आपने याद रखना है कि अपना आलता चलवाना है, ये आप अपना जो पर्सनल बिजनेस है वो नहीं कर सकते। तो इस चीज को भी आपने मद्देनजर रखना है और ज्यादा से ज्यादा इस पे काम करके टैक्स पे करने की कोशिश करनी है, ताकि जब आपकी तजदीद हो इस कार्ड की, रिन्यू किया जाए, तो उस वक्त जो आने वाला 4 साल का कार्ड है वो आपका रिन्यू हो जाए और उसके बाद आपका सफर काफी ज्यादा आसान हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं असाइलम सीकर्स के जो अहम ऐलान पे कि हुकूमत ने असाइलम सीकर्स के लिए भी बहुत ज्यादा आसानी इसमें निकाली है। जैसा कि आप जानते हैं कि यूरोपीय यूनियन में सबसे ज्यादा अगर टफ कंट्री असाइलम सीकर्स के लिए समझा जाता है तो वो स्पेन है। अगर इसकी रेशो निकाली जाए तो 2-3% जो है वो रेशो निकलती है। अगर 100 लोग असाइलम अप्लाई करते हैं, 2 या 3 का असाइलम पास होता है। यहाँ की हुकूमत चाहती है कि लोग असाइलम सीकर्स की तरफ जाने की बजाय लोग जो हैं वो अराइवल्स की तरफ जाएं और दूसरे जो कानून बनाए हैं उनकी तरफ जाएं लीगल होने के लिए। यही वजह है कि हुकूमत ने असाइलम सीकर्स के लिए भी इसमें अपॉर्चुनिटी रखी है। ये जो इमिग्रेशन ओपन होने जा रही है, इसमें असाइलम सीकर्स जिनका केस जो है वो सबमिट है, वेट कर रहे हैं, या उनका केस रिजेक्ट हो चुका है। जैसे पहले अराइवल लिबरल थी, उसमें इनको अपॉर्चुनिटी दी गई थी, लेकिन बाद में जो नया कानून आया 20 मई 2025 को, उसमें वो खत्म कर दी गई थी। लेकिन इसमें अब ये इमिग्रेशन में वो लोग भी अप्लाई कर सकेंगे, यानी कि ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी असाइलम सीकर्स के लिए भी इस इमिग्रेशन में रखी गई है। असल में अगर देखा जाए तो ओवरऑल हुकूमत ये चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा इमिग्रेंट्स को इस जो इमिग्रेशन है इसमें लीगल किया जाए। और ये याद रखें कि शायद ये 21 साल के बाद वंस अगेन एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए जो कि स्पेन देने जा रहा है। और आने वाले वक्त में कब ये दोबारा से रिपीट होगी ये कहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि आपको पता है कि पेसोए की जो इस वक्त अपोजिशन जमातें हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हैं। यही वजह है कि इन्होंने पार्लियामेंट से ये कानून पास नहीं करवाया, क्योंकि वहां पे इनकी नंबरिंग नहीं थी
اور ان کو پتا تھا کہ وہاں سے قانون پاس نہیں ہوگا. انہوں نے لاسٹ ایئر اس میں کوشش بھی کافی کی تھی لیکن ناکام رہے, اور یہی وجہ ہے کہ اب شاہی فرمان یعنی کہ حکومتی اسپیشل فرمان کے ذریعے یہ امیگریشن اوپن ہونے جا رہی ہے. اس کے بارے میں جیسے تازہ ترین اور اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ کو اس چینل میں ملتی رہیں گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ کام کی اجازت کب ملے گی. اس پہ بھی کچھ دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں کہ کام کی اجازت جو ہے وہ کب ملے گی. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اریگوز اپلائی کرتے ہیں, آپ کا کیس انترامیتے رہتا ہے, وہ تمام چیزوں کی جانچ پڑتال کرتے ہیں, آپ کی پترونامنتوں کی, آپ کی اسٹوری کو, آپ کا جو کانٹریکٹ ہوتا ہے اس کی, وہ تمام چیزوں کو باریک بینی کے ساتھ چیک کرنے کے بعد آپ کو اپروول دیتے ہیں کہ آپ جو ہے آپ کے پیپر پاس ہو چکے ہیں, آپ لیگل ہیں, پھر آپ کا آلتا ہوتا ہے, پھر آپ کام کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ کیونکہ کانٹریکٹ کی تو انہوں نے ڈیمانڈ ہی نہیں رکھی, تو اس میں ایک بڑی اپرچونٹی یہ رکھی گئی ہے جو لوگ ایلیجیبل ہوں گے یعنی کہ 31 دسمبر 2025 سے پہلے ان کے 5 مہینے پورے ہو چکے ہوں گے, تو وہ لوگ جو ہے وہ جیسے اپنی فائل سبمٹ کروائیں گے اکثر خیریہ میں, اور بہت زیادہ امید ہے کہ آن لائن یہ تمام پروسیس ہوگا, ان کو جو ہے وہ اسپیشل اسی وقت جو ہے وہ ان کا نی نمبر ٹیکس نمبر ایشو کر دیا جائے گا اور وہ اپنا آلتا کروا سکیں گے, یعنی کہ وہ کام کر سکیں گے. یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے جو کہ حکومت کی طرف سے اناؤنس کی گئی ہے اور انلیگل امیگرینٹس کو ایک بڑی اپرچونٹی دی گئی ہے. پہلے بھی جب امیگریشن اوپن ہوتی تھیں ان کو یہ اپرچونٹی نہیں ملتی تھی, ان کو ویٹ کرنا پڑتا تھا ان کی فائل پاس ہونے کا, کیونکہ کانٹریکٹ ساتھ لگا ہوتا تھا. کانٹریکٹ پہ آپ کے پیپر پاس ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں, بے شک اوپن امیگریشن تھی پھر بھی کانٹریکٹ لیتے تھے وہ, لیکن اس منفرد امیگریشن میں کانٹریکٹ کی شرط کو ختم کرنے کے بعد یہ بھی آپ کا جو ہے وہ ختم کر دیا گیا, جس سے آپ اب آزاد ہوں گے. جیسے آپ کی فائل سبمٹ ہوگی آپ کو نئی نمبر ٹیکس نمبر ایشو ہوگا, آپ فوراً اپنا کسی جگہ پہ بھی کام سٹارٹ کر سکتے ہیں. یہ پورے اسپین کے لیے, تمام شعبوں کے لیے, کوئی خاص شعبوں کے لیے امیگریشن اوپن نہیں ہو رہی, یہ تمام اسپین میں تمام شعبوں کے لیے امیگریشن اوپن ہو رہی ہے. اگر آج آپ اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کرواتے ہیں آپ کو ٹیکس نمبر نئی نمبر ایشو ہو جاتا ہے, کل آپ کہیں جا کے ایگریکلچر کا, اوبرے کا, کنسٹرکشن کا, کسی جگہ پہ کوئی بھی کام جو ہے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں اور اس پہ آپ جو ہے وہ ارننگ سٹارٹ کر سکتے ہیں اور جاب اپنی شروع کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوستوں بات کریں گے کہ ریزیڈنٹ کارڈ جو ہے وہ ختم ہونے کے بعد اس کی تجدید کے بارے میں بھی کافی دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں. تو یہ یاد رکھیں کہ کارڈ آپ کا جو ہے یہ رینیویبل ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ کارڈ آپ کا رینیو نہیں ہوگا, یہ بالکل رینیو ہوگا, اور اس پہ آپ کی جو نیکسٹ مدت بتائی جا رہی ہے وہ 4 سال ہے. جیسے کہ پہلے آپ کو جب 1 سال کا کارڈ ملتا ہے اس کے بعد 2 سال کا ملتا تھا, پھر 2 سال کا, اور پھر آگے پی آر پرماننٹ ریزیڈنسی. تو ابھی جو ہے وہ آپ کو 1 سال کا جو کارڈ ملے گا, اس کے بعد آپ نے اس پہ زیادہ کام کرنا ہے, زیادہ ٹیکس پے کرنا ہے, اس کے بعد آپ کا وہ رینیویبل ہوگا اور آگے جا کے آپ کو وہ 4 سال کا کارڈ مل جائے گا, اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ آگے پی آر کو لے سکتے ہیں. یعنی کہ یہ اسٹریٹ فارورڈ اور بہت ایزی پروسیس رکھا گیا ہے, اور بہت زیادہ امید ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالی منزل مقصود کو یہ امیگریشن پہنچے گی. میں یہ الفاظ اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی اس میں کافی زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ قانون جو ہے 1 اپریل 2026 کو امپلیمنٹ نہ ہو. تو دوستو یہ تھی اہم انفارمیشن. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.